अपने हाथों को उठाइए, अपने सरों को झुकाइए। रजब का महीना है, मांगने का महीना है और मांगने की घड़ियां हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन या अरहमर राहिमीन। ए डूबतों को बचाने वाले, ए बेकसों की दस्तगीरी करने वाले, ए गुनाहगारों की मगफिरत फरमाने वाले मौला, शबे जुमा है, मांगने की रात है। ए परवरदिगार, हमें तो पहले से मालूम है कि हमारे गुनाह ज्यादा हैं, गुनाह ही गुनाह हैं। नेकियां की भी हैं तो पता नहीं वो मकबूल है कि नहीं, उसमें बहुत सारी खामियां हैं। ए करीम, अगर हमारा हिसाब हुआ तो मारे जाएंगे, पकड़े जाएंगे। ए अल्लाह, आज ये भी मालूम हुआ कि करोड़ा करोड़ बंदे ऐसे होंगे जो तेरे करम से विदाउट अकाउंटेबिलिटी, बगैर हिसाब जन्नत में जाएंगे। ए अल्लाह, अगर उन खुश नसीबों में तूने हमें शामिल कर दिया तो तेरा कुछ न जाएगा। ए अल्लाह, तेरा तेरा कुछ भी नहीं जाएगा। हमारा हमारा काम बन जाएगा, हमारा बेड़ा पार हो जाएगा। ए अल्लाह, हम कमजोरों पर रहम कर दे, मेहरबानी कर दे। ए अल्लाह, बिला हिसाब बख्शे जाने वालों में हमें शामिल फरमा दे। जब अपने गुनाह देखते हैं तो शर्म आती है कि कैसे मांगे तुझसे जन्नत, कैसे इससे सवाल करे कि बिला हिसाब बख्श दे। ए अल्लाह, ये तेरा अदल है, तेरा इंसाफ होगा कि हमें पकड़ लिया जाए। मगर मौला, हम भी तो तेरे बंदे हैं, तू करीम है, तू रहीम है। ए अल्लाह, हम तेरे नबी अलैहिस्सलाम की उम्मती हैं, ये न देख हम कितने बुरे हैं, अपने करम पर नजर फरमा। ए अल्लाह, अपनी जन्नत की तरफ नजर फरमा। हम सब भी जन्नत में चले गए तो तेरी जन्नत में जगह कम न पड़ेगी। ए अल्लाह, दोजक का अजाब तो बड़ी चीज है, हमसे तो दुनिया की मुश्किल बर्दाश्त नहीं होती। थोड़ी सर्दी में थक जाते हैं, थोड़ी गर्मी पड़ जाए तो चीख निकलती है। ए अल्लाह, इन कमजोर और नातवा बंदों पर रहम फरमा। हमें यह भी मालूम है हमारी माँ हमें तकलीफ में नहीं देख सकती, तू तो माँ से कई गुना ज्यादा चाहने वाला है। ए करीम, आज रहमत की निगाह फरमा। रजब का महीना ये तेरा महीना है। ए अल्लाह, शबे महराज आज दुनिया में कई मकामात पर, हरमैन तैयबैन में भी शबे महराज है। तुझे नबी पाक की महराज का वास्ता, आज हमारी बख्शिश फरमा दे। ए अल्लाह, हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे। ए करीम, हमारे माँ बाप को बख्श दे, हमारे भाई बहनों को बख्श दे। ए अल्लाह, हमारे बीवी बच्चों को बख्श दे। ए करीम, हमारे मरहूमीन को बख्श दे, हमसे मोहब्बत करने वालों को बख्श दे। ए अल्लाह, नबी पाक अलैहिस्सलाम की सारी उम्मत की बख्शिश फरमा दे। ए अल्लाह, तुझे नबी पाक की मुबारक मिअराज का वास्ता, तुझे तेरे हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वास्ता। ए अल्लाह, ए करीम, हमसे राजी हो जा, ऐसा राजी हो जा कि फिर कभी नाराज ना होना। ए अल्लाह, अपने अपने पसंदीदा बंदों में हमें शामिल कर ले। ए अल्लाह, अपने पसंदीदा कामों में हमें लगा दे, हमारा दिल इबादत में लगा दे, हमें कुरान पाक का ज़ौक़ अता कर दे, जिक्र दुरूद से तर ज़बान अता कर दे। ए अल्लाह, जो मुत्तकीन के इनामात सुने हैं, जन्नत मुत्तकियों के लिए तैयार की गई है। ए अल्लाह, हमें भी मुत्तकी लोगों में शामिल कर दे, हमें मुखलिस बंदों में शामिल कर दे। ए रब्बे करीम, हम जब नेकियां करते हैं तो दिल नहीं लगता। ए अल्लाह, तू चाहे तो ये भी हो सकता है आज ऐसा करम कर दे कि नेकियों में लुत्फ आने लग जाए, नेकियों में दिल लगने लग जाए। ए अल्लाह, गुनाहों से हमारा दिल उचाट कर दे। आज हमने एक और तारीफ भी तकवे की सुनी कि कांटेदार झाड़ियां हैं, अपने आप को बचा कर गुजरना है। ए अल्लाह, हमारे साथ भी ऐसा ही मामला है, कभी नफ्स खींचता है, कभी शैतान खींचता है, कभी दुनिया की लज्जतें खींचती हैं, कभी हराम चीजें खींचती हैं। ए अल्लाह, बचा ले, ए अल्लाह, हमें बचा ले, और इसी तरह अपने आप को बचाकर ईमान सलामत लेकर दुनिया से जाएं, तुझे राजी करके दुनिया से जाएं। ए अल्लाह, ईमान वाली, आफियत वाली, सेहत वाली जिंदगी अता फरमा, और ए करीम, ईमान वाली, आफियत वाली, मदीने वाली और नबी पाक अलैहिस्सलाम की दीद वाली मौत नसीब फरमा, कलमे वाली मौत नसीब फरमा। ए परवरदिगार, ए मालिक के करीम, बड़ी दूर दूर से तेरे बंदे आते हैं, पर्चियां भी भिजवाई हैं, मुबारक घड़ियां हैं। ए अल्लाह, जितने परेशान हाल हैं उनकी परेशानियां दूर फरमा दे।
اے شفا دینے والے ہمارے مریضوں کو شفا عطا کر دے، اے کرم فرمانے والے مقروضوں کے قرضے اتر جائیں، اے اولاد دینے والے ہمارے بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد دے دے، بیٹوں کے تمنائیوں کو بیٹا دے دے، بیٹیوں کے تمنائیوں کو بیٹیاں دے دے، اے کریم جن کو اولاد دی ہے ان کی اولاد کو ماں باپ کی آنکھوں کا نور بنا دے، اے اللہ جو رشتوں کے انتظار میں ہیں اچھے اور نیک رشتے عطا فرما دے، جن کے پاس روزگار نہیں ہے حلال اور طیب آسان روزگار عطا کر دے، جو روزگار والے ہیں اے اللہ ان کے رزق حلال میں برکتیں اور وسعتیں عطا کر دے، اے کریم تیرے خزانوں میں کمی نہیں، اے اللہ جو تڑپ رہے ہیں انہیں کعبہ دکھا دے، جو تڑپ رہے ہیں انہیں مدینہ دکھا دے، اے اللہ یہ سال ہمارے لیے حج والا سال بنا دے، حرمین طیبین کی حاضریوں والا سال بنا دے، اے کریم اے پروردگار جتنے ہاتھ اٹھے ہیں تو نام بھی جانتا ہے کام بھی جانتا ہے، اے پریشان حالوں کی پریشانی دور کرنے والے آج کرم کر دے، شب معراج سے پہلے ہماری پریشانیاں دور کر دے، کل خوشیوں والی رات آ رہی ہے اس سے پہلے ہمارے دکھ دور فرما دے، تیرے لیے کیا مشکل ہے، اے مولا نگاہ رحمت فرما اور ہمارے دکھوں کو خوشیوں میں بدل دے، ہماری بے چینی کو چین میں بدل دے، ہماری بے قراری کو قرار میں بدل دے، اے پروردگار سب کی جھولیاں بھر دے، جن کے دلوں میں جو نیک اور جائز تمنائیں ہیں پوری فرما، اے اللہ ہماری دعوت اسلامی کو ترقیاں عطا فرما، قبلہ امیر اہل سنت کو درازی عمر بالخیر عطا فرما، تمام علماء اور مشائخ اہل سنت کا سایہ ہمارے سروں پر تادیر قائم و دائم فرما، اے اللہ عالم اسلام کا بول بالا فرما، پروردگار بالخصوص غزہ کے مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما، دنیا میں جہاں جہاں مسلمان پریشان ہیں ان کی غیب سے مدد فرما، اے کریم ہمیں زوال نعمت سے بچا، اے اللہ میں حاسدوں کے حسد سے بچا، بد نظروں کی بد نظری سے بچا، شیطان کے شر سے بچا، جادو ٹونے آسیب سے بچا، زمینی اور آسمانی بلاؤں سے بچا، زلزلوں طوفانوں اور وائرسوں سے بچا، اللہم رب یسر ولا تعسر وتمم لنا بالخیر یا فتاح وبک نستعین وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین ببرکت ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ، جب دمے واپسی ہو یا اللہ، سامنے ہو روضہ رسول اللہ اور لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا اللہ یا رحمان یا رحیم اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا حساب المیزان اللہم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا علی دینک یا مصرف القلوب صرف قلوبنا علی طاعتک اللہم ارحمہما کما ربیانی صغیرا اللہم ربنا حاسبنی حسابا یسیرا ربنا لا تؤاخذنا یوم القیامہ سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک صلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔